बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 26 दिसंबर 2019 को पूरी दुनिया में तारीख का सबसे खौफनाक सूरज ग्रहण लगने जा रहा है। इस हवाले से सारी दुनिया में कई किस्म की चहमगोइयाँ हो रही हैं और मजहबी तबका भी इसके बारे में मुख्तलिफ किस्म की बातें कर रहा है। इस सूरज ग्रहण के बारे में तो बात की जा रही है, लेकिन इस वीडियो में हम आपको 26 दिसंबर के सूरज ग्रहण के साथ साथ 21 जून 2020 को लगने वाले सूरज ग्रहण का भी बताएंगे, जो इससे ज़्यादा ख़तरनाक और ज़्यादा रेयर है। साइंसदानों के मुताबिक इस किस्म के सूरज ग्रहण सदियों में लगते हैं और मजहबी तबके के नज़दीक सूरज ग्रहण का इंसान की ज़िंदगी में खासा अमल दखल होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सूरज ग्रहण लगा। उसी दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद हज़रत इब्राहीम की वफ़ात भी हुई और इस हवाले से मदीना तैयबा में कई किस्म की चहमगोइयाँ हुई और ये वाक़या अहादीस की कुतब में हमें बड़ी तफसील से मिलता है। और इसके साथ साथ बरे सगीर में लोगों का ख्याल है कि इस मौका पर हामला औरतें छुरी वगैरह का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि सूरज या चांद ग्रहण के होने की वजह से उनके पेट में मौजूद उनके बच्चे का होंठ वगैरह कट जाता है। इस्लामिक सॉल्यूशन की इस वीडियो में इन तमाम हकीकतों से पर्दा उठाएंगे। इससे पहले इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। 21 जून 2020 को लगने वाले सूरज ग्रहण को इंसानी तारीख का सबसे रेयर और सबसे ख़तरनाक तरीन सूरज ग्रहण समझा जाता है, क्योंकि 21 जून को लगने वाले इस सूरज ग्रहण में सूरज की 99% रोशनी ख़त्म हो जाएगी, यानी सूरज का सिर्फ 1% हिस्सा ज़मीन से देखा जा सकेगा। जबकि 26 दिसंबर 2019 यानी कल लगने वाले सूरज ग्रहण की वजह से सूरज की 97% यानी 97% रोशनी रुकेगी और सिर्फ सूरज का 3% हिस्सा देखा जाएगा। ऐसा सदियों में होता है और मजहबी तबके के नज़दीक ये अहम क्यों है? क्योंकि इस मौका पर ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करने का हुक्म दिया गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब ये सूरज ग्रहण लगा तो उसी दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद हज़रत इब्राहीम की वफ़ात भी हो गई और अहले मदीना में एक तासुर ये फैल गया कि शायद ये वफ़ात और सूरज ग्रहण का आपसी ताल्लुक़ है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से वाज़े तौर पर मालूम हुआ कि सूरज ग्रहण और हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की वफ़ात का कोई ताल्लुक़ नहीं है। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सूरज ग्रहण हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर घसीटते हुए यानी तेज़ी से मस्जिद पहुँचे। सहाबा कराम आपके पास जमा हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें 2 रकत नमाज पढ़ाई और ग्रहण भी ख़त्म हो गया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरज और चाँद अल्लाह ताला की निशानियों में से 2 निशानियां हैं। किसी की मौत की वजह से ये ग्रहण नहीं होते, बल्कि ज़मीन और आसमान की तरह, मखलूक़ात की तरह और दूसरी मखलूक़ात की तरह इन पर भी अल्लाह ताला का हुक्म चलता है और इनकी रोशनी और तारीकी अल्लाह के हाथ में है। इसलिए जब सूरज और चाँद ग्रहण हो तो इस वक़्त तक नमाज और दुआ में मशगूल रहो जब तक इनका ग्रहण ख़त्म नहीं हो जाता। चूँकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वफ़ात इसी दिन हुई थी, इसलिए बाज़ लोग जो ये कहने लगे थे कि ग्रहण उनकी मौत की वजह से हुआ है, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई कि ग्रहण किसी की मौत की वजह से नहीं होते। और बरसगीर में पाया जाने वाला ये तासुर कि ग्रहण का असर हामला औरतों पर होता है, इस बात का भी हकीकत से ताल्लुक़ नहीं है। तो अगर साइंसी बुनियादों पर हम बात करें कि ग्रहण का हमारे ऊपर क्या असर हो सकता है, तो वो ये है कि ग्रहण को हमें अपनी आँखों से देखना नहीं चाहिए,
کیونکہ سورج کی جانب سے ایسی شعاعیں انسان کی جانب بڑھتی ہیں کہ انسان اگر اپنی آنکھوں سے سورج کو اس وقت یعنی سورج کا جو حصہ نظر آ رہا ہو اس کو اگر اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے تو اس کی آئی سائٹ یعنی اس کی آنکھوں کی روشنی یا بینائی متاثر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ اسی لیے سائنسدانوں نے سورج گرہن کو دیکھنے کے لیے اسپیشل گلاسز متعارف کروائی ہیں جن کو لگا کر سورج گرہن کو دیکھا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں 26 دسمبر 2019 کو نظر آنے والے سورج گرہن کی جانب۔ اس دن سورج کا 97% حصہ چھپ جائے گا اور صرف 3% حصہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ پائیں گے۔ صبح 10:30 کے قریب پاکستان اور انڈیا میں اندھیرا چھا جائے گا اور آسمان پر سورج اس طرح سے نظر آئے گا جس طرح سے جلتی ہوئی چوڑی نظر آتی ہے، یعنی ایک جلتا ہوا رنگ آپ آسمان میں دیکھ سکیں گے، اور یہ خاصا خوفناک اور ہولناک نظارہ ہوگا کیونکہ عام طور پر ہم ایسا نظارہ نہیں دیکھتے اور شاید دوبارہ ایسا نظارہ کبھی ہماری زندگی میں نہ آئے کہ سورج ہمیں ایک جلتی ہوئی چوڑی کی مانند نظر آئے گا۔ اس لیے سورج گرہن کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہوئے احتیاط کیجیے، اس کو زیادہ مت دیکھیے، یہ آپ کی بینائی کو متاثر کر سکتا ہے۔ دوستو، سورج اور چاند کا کیسا عجیب و غریب نظام ہے کہ ہزاروں سال گزر جانے کے باوجود بھی 1 سیکنڈ کا فرق نہیں آیا۔ جس طرح وقتی طور پر اللہ کے حکم سے سورج یا چاند کو گرہن لگتا ہے، ایک دن ضرور آئے گا کہ یہ سورج اللہ کے حکم سے مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہوگا، جیسا کہ آج کے سائنسدانوں نے بھی اس امکان کو تسلیم کر لیا ہے۔ حالانکہ شریعت اسلامیہ نے 1400 سال قبل ہی اس کے بارے میں بتا دیا تھا۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ پوری دنیا ختم ہو جائے گی اور پھر دنیا کے وجود سے لے کر تمام انسانوں کو ان کے کیے ہوئے اعمال پر جزا یا سزا دی جائے گی۔ غرض یہ کہ سورج یا چاند کے گرہن لگنے میں کسی مخلوق کا نہ دخل ہے اور نہ ہی پوری کائنات مل کر اس کو روک سکتی ہے۔ اور یہ بات اور یہ رنگ برنگی ویڈیوز جو آپ کو یوٹیوب پر ملیں گی کہ اس سورج گرہن کا آپ کے برج پر کیا اثر ہوگا، تو دوستو یہ بات واضح طور پر آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ آپ کا برج کوئی بھی ہو، اس پورے ستاروں کے حساب کتاب اور ہاتھ کی لکیروں کے نظام کو عالم اسلام شرک سمجھتے ہیں۔ اس دنیا کا کوئی ستارہ اور کوئی لکیر آپ کی تقدیر یا آپ کی قسمت کا فیصلہ نہیں کر سکتی۔ تو یہ جو رنگ برنگے لوگ آپ کو فیس بک یا یوٹیوب پر آپ کی قسمت کے حال سورج گرہن سے بتاتے ہوئے نظر آئیں گے، وہ تمام چیزیں دین کا حصہ نہیں ہیں بلکہ شرک ہیں، یعنی تمام طاقت اللہ کی ہے۔ اس سورج، چاند یا ستارے کے ہاتھ کوئی طاقت نہیں اور نہ یہ آپ کی قسمت کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ تو خدارا اپنے ایمان کو شرک پھیلانے والے ان لوگوں سے محفوظ رکھیے۔ اس سورج گرہن کا آپ پر کیا اثر ہوگا اور دین نے آپ کو کیا کرنے کی تلقین کی ہے، آپ کو تفصیل سے بتا دیا گیا ہے۔ کرنا کیا ہے پھر بتا دیتے ہیں کہ 2 رکعت نماز ادا کرنی ہے، اور اس نماز کا طریقہ عام 2 رکعت سے مختلف ہے، اور وہ آپ انٹرنیٹ پر ڈھونڈ سکتے ہیں، بآسانی آپ کو مل جائے گا۔ اس طریقے سے آپ 2 رکعت نماز ادا کیجئے، زیادہ سے زیادہ دعا اور استغفار کیجئے، اور اللہ کی اس نشانی کو دیکھ کر اپنا قبلہ درست کرنے کی کوشش کیجئے۔ اللہ سے استغفار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیے اور آئندہ کے لیے نیک اعمال کی نیت کیجئے۔ یہ وہ کام ہیں جو اس سورج گرہن کے وقت آپ کر سکتے ہیں اور اللہ کی ذات کو پہچان سکتے ہیں، کیونکہ اللہ کہتا ہے کہ میری نشانیوں پر غور کرو گے تو میرے زیادہ قریب ہوتے چلے جاؤ گے۔ تو یہ مکمل داستان ہے 26 دسمبر 2019 کو لگنے والے اس سورج گرہن کی اور 21 جون 2020 کو لگنے والے تاریخ انسانی کے سب سے ہولناک اور خوفناک سورج گرہن کی، کہ جس میں سورج کا 99% حصہ چھپ جائے گا اور صرف 1% حصہ نظر آ سکے گا،
اور پوری دنیا تاریکی میں ڈوب جائے گی۔ تو یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اسلامک سلیوشن کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ تمام ویڈیوز آپ کو وقت پر ملتی رہیں اور آپ ان سے استفادہ حاصل کریں۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنی رائے دینے کے لیے کومنٹ کیجئے اور اپنے دوستوں سے شیئر ضرور کیجئے۔ اجازت چاہیں گے، اللہ حافظ۔